तन्हाई करने दे। फरमाते हैं मैं आ गया और उसकी बातों ने मुझे सारी रात सोने नहीं दिया। फरमाते हैं सुबह बड़ी मुश्किल से सूरज निकला, मैं गया दरवाजे पे हाथ रखा तो दरवाज़ा खुला हुआ था। अंदर दाखिल हुआ तो खुशबुएं मेरा इस्तकबाल कर रही थी। जब चेहरे से कपड़ा हटाया तो उसका तो इंतकाल हो चुका, ऐसे जैसे किसी का दीदार करके सोया। कहते मैं तो 2 आदमी ले गया था जनाजे पे, पर पता नहीं दुनिया किधर किधर से आई, कहां से। अखां जदों मीटियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना। और मियाँ साहब ने कहा था बाद मरन दे मुखड़ा मेरा हो जावे जे ताज़ा, फिर समझ लेना महबूब मेरे ने आन पड़िया जनाजा। और किसी उर्दू के शायर ने कहा था मेरे मरने पे हर सू शोर मच जाएगा देखोगे। अल्लाह को मेरे मरने पे हर सू शोर मच जाएगा देखोगे, कहने अलविदा सरकार खुद तशरीफ लाएंगे। फरमाते हैं मैं तो 2 बंदे ले गया था पर पता नहीं मखलूक कहां से आई। जनाजा पड़ा, दफन किया। हारून रशीद के पास में असर के बाद गया, मैंने बुलाना चाहा पर बादशाह था, मेरी तरफ देखा ही नहीं। मैंने उसको कहा तेरी एक अमानत मेरे पास है। फरमाते हैं मुझे कोने पे ले गया, क्या बात है, कमरे में बुलाया, मैंने अंगूठी दी। हारून रशीद तो चीखे मारने लगा, कहने लगा अंगूठी वाला कहाँ है। मैंने कहा वो तो इंतकाल कर गया। कहने लगा मुझे कब्र पे ले चल। कहते मैं कब्र पे लाया तो वो लेट गया, तड़प के रोने लगा। मैंने कहा मेरा कलेजा फट जाएगा, ना उसने कुछ बताया ना तूने बताया, ये कौन था। तो हारून रशीद कहने लगा ये मेरा बेटा था। मैंने कहा तेरा बेटा और मजदूर। कहने लगा हुजूर ये हजरत दाऊद ताई के पास बैठा करता था, उनका मुरीद था। मुझे रोज कहता था अब्बा तूने बड़ी दुनिया इकट्ठी कर ली है, मरते वक्त तुझसे टांगे समेटी नहीं जाएंगी, इतना हिसाब नहीं तू दे सकेगा। मैं इसको समझा देता, इसकी अम्मा समझा देती। ये रोज हमें कहता छोड़ दो आ जाओ अल्लाह रसूल की बारगाह में झुक जाएं। हम समझ। एक दिन ये चला गया, कहने लगा फिर तुम्हारा रास्ता और है और मेरा रास्ता और है। ये सोने की अंगूठी गलती से इसके पास रह गई थी, गलती से हीरे की अंगूठी चली गई। कहने लगा देखो मेरे बेटे ने आज वो भी वापस कर दी है। फिर तड़प के कहने लगा हारून रशीद था तो ये मेरा बेटा, पर मेरा मुर्शद निकला, मेरा पीर निकला। भाई जिंदगी तो बड़ी थोड़ी है ना। बाबा साहब ने कहा था उठ फरीदा सुत्या, और दाढ़ी आ गया पूर, अग्गा नेड़े आ गया, पिछा रह गया दूर। उठ फरीदा सुत्या खलकत वेखन जा, मते कोई मिल जाई बख्शिया ते तू भी बख्शिया जा। उठ फरीदा सुत्या झाड़ू दे मसीत, तू सुते रब जागदा तेरी डाडे नाल परीत। मेरा रब हमें भी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। मुस्तफा जिसकी रंगत से बे रंगे रंगे गए, जिसकी रंगत से बे रंगे रंगे गए, उस चमक वाली रंगत पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। गौसे आज़म इमाम तो कावनों का, गौसे आज़म इमाम तो कावनों का। जलवाए शान कुदरत पे लाखों सलाम। जिनका मिंबर बनी गर्दन औलिया, जिनका मिंबर बनी गर्दने औलिया, उस कदम की करामत पे
ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پلا ہو سلام شمع بز میں ہدایت پلا کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام السلام خدا کے لاڈلے اور پیارے رسول اور یہ سلام آج زانا او قبول ایک دفعہ سورہ فاتحہ 3 دفعہ سورہ اخلاص اول آخر درود پاک پڑھے اللہم صلی علی محمد الحمدللہ قل هو اللہ احد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مولا جو کلمات خیر پڑھے اس محفل پاک میں جو ذکر اذکار ہوا اپنی بارگاہ ناز میں قبول فرما تیرے پیارے حبیب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی مرتبت میں پیش کرتے ہیں اپنے فضل سے قبول فرما حضور علیہ السلام کے والدین طیبین آپ کے آبا و اجداد تمام انبیاء کرام تمام صحابہ تمام اہل بیت تابعین تبع تابعین علماء محدثین مفسرین ائمہ مجتہدین سلاسل طریقت کے بزرگان دین اللہ جتنے مسلمان صاحب ایمان آج تک دنیا سے گئے سب کی بخشش مغفرت فرما بالخصوص ارسلان صاحب کے والد گرامی اور خاندان کے دیگر تمام بزرگوں کی ارواح کو اصال ثواب ہے اپنے فضل سے قبول فرما اللہ قبروں کو روشن فرما ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرما نبی پاک علیہ السلام کی شفاعت کبریٰ انہیں نصیب فرما اے اللہ قیامت کی سختیوں سے انہیں محفوظ فرما آخرت کی ساری عزتیں نعمتیں انہیں عطا فرما اے اللہ ہم سب کے اٹھے ہوئے ہاتھ اور جھکے ہوئے سر ان کے حق میں قبول فرما ان سے درگزر والا معاملہ فرما معافی اور بخشش والا معاملہ فرما اے اللہ اس پورے خاندان کو برکتیں رحمتیں سعادتیں عطا فرما ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہماری غلطیوں سے درگزر فرما ہمیں علم نافع کی توفیق عطا فرما دے عمل صالح کی توفیق عطا کر مالک سجدوں کا ذوق دے دے عبادتوں کا شوق دے دے تلاوتوں کی لذت دے دے اپنا بنا کے رکھ اپنے محبوب کی غلامی نصیب فرما مجھے سوز دے مجھے ساز دے اور نیم شب کا نیاز دے دم سجدہ خود کو میں توڑ دوں مجھے ایسا ذوق نماز دے میں تیری بہار کا پھول ہوں میں کھلا بھی ہوں تو تیرے لیے مجھے میری شاخ سے توڑ لے مجھے اپنی زلف کا ناز دے تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضیٰ سوز صدیق دے اے اللہ عالم اسلام کے حق میں رحمت کے فیصلے فرما برما کے مجبوروں کی مدد فرما کشمیر اور فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما پاکستان کو استحکام اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹھنڈی چھاؤں عطا فرما قرب و جوار سے جتنے دوست بھی آئے ہیں سب کی دلی مرادیں پوری فرما اے اللہ بیماروں کو شفا دے دے مقروضوں کو قرضوں سے رہا کر دے تنگ دستوں کو فراخی رزق عطا فرما دے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرہ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ